आज उस रिश्ते को रिन्यू करने के लिए मैं दोबारा मंडी बहाउद्दीन आया हूं। उस रिश्ते को और मजबूत करने के लिए मैं मंडी बहाउद्दीन आया हूं और कहता हूं दिल की गहराइयों से, मंडी बहाउद्दीन जिंदाबाद। मंडी बहाउद्दीन वालों जिंदाबाद। आपने हमेशा नवाज शरीफ से प्यार किया है और नवाज शरीफ ने भी आपसे प्यार किया है। इसीलिए तो नवाज शरीफ कहता है मंडी बहाउद्दीन को, मंडी बहाउद्दीन आई लव यू। आप लोग बैठ जाएं, जरा बैठ जाएं, लोग नजर नहीं आ रहे, पीछे आ जाए, पीछे आप लोग जरा पीछे चले जाएं। यस यस यस, आई लव यू टू, आई लव यू टू। यार ये बार बार तराना ना बजाओ भाई, बस किसी वक्त बजाओ, हर वक्त तो तराना ना बजाओ। मैं मंडी बहाउद्दीन कि आज के इस जज्बे को देखकर क्या कह सकता हूं मैं? मेरे सवाल का जवाब देना अभी। क्या मैं कह सकता हूं कि ये मंडी बहाउद्दीन एक इनकलाब का पेशखैमा है, एक तब्दीली का पेशखैमा है? ये तो रेफरेंडम वाला जज्बा है, रेफरेंडम वाला, इनकलाब वाला जज्बा है। और आज मुझे नजर आ रहा है, देखो कितनी गर्मी है, कितनी गर्मी है, गर्मी की इंतहा है, शिद्दत है गर्मी की, ऊपर से रोजा है, रोजा, और फिर ये जज्बा, सलाम है इस जज्बे को, सलाम है। ये है इनकलाब का पेशखैमा, ये है तब्दीली का पेशखैमा। और मुझे बहुत उम्मीद है मंडी बहाउद्दीन से, इंशाअल्लाह यहां से बड़ी तहरीकों ने जन्म लिया है, इंशाअल्लाह तहरीक यहां से जन्म ले रही है। और आज ना इनको गर्मी की परवाह है, ना रोजे की परवाह है, ना किसी तकलीफ की परवाह है। ये आज माशाअल्लाह पाकिस्तान को तब्दील करने के लिए यहां पर जमा है, ये चाहते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं, मंडी बहाउद्दीन, नवाज शरीफ की बात नोट कर लो। नवाज शरीफ अपनी जात के लिए नहीं, आपके लिए, आपकी नस्लों के लिए लड़ रहा है। ये जो तब्दीली का अलम हमने बुलंद किया है, इन नौजवानों के लिए किया है, इनके मुस्तकबिल के लिए किया है, आपके बच्चों के लिए किया है, आपके खानदानों के लिए, अहले खानदान के लिए किया है, और ये पूरी कौम के लिए किया है। ये 70 साल से नाइंसाफी, ये 70 साल से ज्यादती और जुल्म अब आगे नहीं चल सकता। इंशाअल्लाह अवाम की हुक्मरानी बहाल होगी इस मुल्क के अंदर, आपकी हुक्मरानी बहाल होगी। मैं इस चीज के लिए जद्दोजहद कर रहा हूं। आज 92 पेशी भुगत के आ रहा हूं, 92 पेशियां भुगत के मैं आज मंडी बहाउद्दीन पहुंचा हूं। कितनी पेशियां भुगती हैं मैंने, बोलो? 92। कोई और मुल्क में ऐसा सियासतदान है जिसने कभी 5 से ज्यादा पेशियां भुगती हो? मैंने 92 भुगती हैं। और किसके लिए भुगती हैं? आपके लिए। किसके लिए भुगती है, बोलो? आपके लिए, अपनी कौम के लिए, कौम के मुस्तकबिल के लिए, और इन बच्चों के लिए जो मेरे सामने खड़े हैं। मैं इस जद्दोजहद को नहीं छोड़ सकता। मैं कोई बुज़दिल आदमी नहीं हूं। आज तक शायद ये सोचने वाले सोचते होंगे कि हमें कैसे आदमी से वास्ता पड़ा है। नौजवानों, मेरे भाइयों, मेरे बेटों और बुजुर्गों, आप भी मेरे साथ वादा करो
کہ نواز شریف کی جدوجہد میں نواز شریف کا ساتھ دو گے، اس ملک کو تبدیل کرو گے، یہاں ووٹ کی عزت کو بحال کرو گے، آپ کے ووٹ کو آپ کی آنکھوں کے سامنے پھاڑ کر آپ کے پیروں میں پھینک دیتے ہیں، آپ کے جوتے کے نیچے پھینک دیتے ہیں۔ اس ملک کے اندر ووٹ کے تقدس کا کوئی حال نہیں رہا پچھلے 70 سالوں سے۔ آپ نے آج نواز شریف کے ساتھ وعدہ کرنا ہے کہ ووٹ کے تقدس کو بحال کرنے کے لیے اور ووٹ کو عزت دینے کے لیے آپ نے نواز شریف کا آخری دم تک ساتھ دینا ہے۔ اس ملک میں انشاءاللہ پھر آپ کی حکمرانی ہوگی، قوم کی حکمرانی ہوگی۔ یہاں چند لوگ آپ کی تقدیر کا فیصلہ کرتے رہے ہیں پچھلے 70 سالوں میں، اب آئندہ ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ وعدہ کرو، عہد کرو اپنے دل کے ساتھ کہ انشاءاللہ اگلے 70 برس پچھلے 70 برسوں سے انشاءاللہ مختلف ہوں گے، اور عوام کی حکمرانی اور ووٹ کو عزت دینے کی جو بات میں کر رہا ہوں، انشاءاللہ آپ اس میں میرا مکمل ساتھ دیں گے، میرے قدم سے قدم ملا کے چلیں گے، میرے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے چلیں گے۔ بولو منظور ہے؟ یہ بھی کوئی بات ہے بھائی؟ 92 پیشیاں بھائی نواز شریف صاحب، میں کبھی اپنے آپ سے پوچھتا ہوں یہ 92 پیشیاں کیوں بھگت رہے ہو؟ کیوں بھگتی ہیں میں نے؟ اس لیے کہ میں نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں دی، مسلم لیگ کی صدارت سے مجھے فارغ کر دیا، تا زندگی نااہل قرار دے دیا، اور تم کیا تا زندگی جو ہے وہ ساری زندگی کے نااہل قرار دے سکتے ہو، جبکہ یہ منڈی بہاؤالدین کے لوگ اور پاکستان کے عوام میرے ساتھ ہیں ماشاءاللہ۔ یہ فیصلہ مانتے ہو؟ میں کبھی کبھی پوچھتا ہوں، ہاتھ اٹھا کے پوچھتا ہوں، بولو جو اس فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ صحیح ہے تو ہاتھ کھڑا کرو۔ جو سمجھتے ہیں کہ فیصلہ صحیح ہے ہاتھ کھڑا کرو۔ کوئی تو ہاتھ کھڑا کرے یار، ایک بھی تو کوئی بندہ کرے۔ جو سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ غلط ہے ہاتھ کھڑا کرو۔ کوئی ہے ایسا جس نے ہاتھ نہ کھڑا کیا ہو؟ جنہوں نے فیصلہ کیا وہ بھی دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ اس فیصلے کو تبدیل ہونا چاہیے یا نہیں؟ پتہ ہے نا آپ کو تبدیل کیسے ہوگا؟ 25 جولائی کو انشاءاللہ تبدیل ہو جائے گا، اور آپ نے پہرا دینا ہے، پہرا۔ ہر پولنگ اسٹیشن پہ آپ نے پہرا دینا ہے، بولو دو گے؟ منڈی بہاؤالدین والے سوچ سمجھ کے فیصلہ کرتے ہیں، ایسے نہیں ہاتھ اٹھاتے۔ بولو سوچ سمجھ کے۔ نواز شریف جو کہہ رہے ہیں، آپ سے پوچھ رہا ہے کہ ہر پولنگ اسٹیشن پہ پہرا دو گے؟ کسی کو دھاندلی کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، اور اگر کسی نے دھاندلی کی کوشش کی تو پھر آپ حساب لیں گے۔ بھائی میرے دوستو، دھاندلی کرنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ جو کرے گا تو بھگتے گا، جو کرے گا تو اس کی سزا پائے گا، اور انشاءاللہ یہ پوری قوم اس کو سزا دے گی۔ نواز شریف جب کوئی بات کرتا ہے، الحمدللہ وعدہ کرتا ہے تو پورا کرتا ہے۔ وہ 22 گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ یاد ہے یا نہیں یاد ہے؟ کون لوگ کر گئے تھے؟ وہ تو آج کھلے بندوں پھرتے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لیکن نواز شریف جس نے پاکستان کی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا، نواز شریف جس نے دہشت گردی کا خاتمہ کیا، نواز شریف جس نے پاکستان کو الحمدللہ ایٹمی قوت بنایا، آج اس کی کورٹ کے اندر عدالت میں 92 پیشی ہے، 92 پیشی۔ آج پیشیاں بھگت رہا ہے عدالت میں، اور اس کے بعد ان لوگوں کی جو آپ کے اور میرے جو دشمن ہیں، ان کی شدید خواہش ہے کہ نواز شریف جیل میں چلا جائے۔ ان کی بڑی خواہش ہے کہ نواز شریف کو قید کر دیا جائے،
उनकी पहले भी ख्वाहिशात पूरी हो चुकी हैं। नवाज शरीफ को उन्होंने हथकड़ियां लगाई, नवाज शरीफ को उन्होंने काल कोठरी में बंद कर दिया। आज से कुछ साल पहले आपको याद है या नहीं याद है? बोलो। नवाज शरीफ को मुल्क बदल कर दिया 7 सालों के लिए, 7 इयर्स। आज फिर उनकी शदीद ख्वाहिश है कि नवाज शरीफ को फिर जेल के अंदर बंद कर दिया जाए। बोलो, अगर ऐसा होगा तो क्या ये आपको मंजूर होगा? अगर नवाज शरीफ के साथ ऐसा होता है तो नवाज शरीफ उस जेल के अंदर भी रह के आपका साथ नहीं छोड़ेगा, आपका साथ नहीं छोड़ेगा। मेरी आवाज आप तक पहुंचेगी इंशाअल्लाह। मैं जहां भी हूं मेरी आवाज आप तक पहुंचेगी इंशाअल्लाह। और जब मेरी आवाज आप तक पहुंचेगी तो बोलो, उस पर लब्बैक कहोगे, लब्बैक कहोगे। ये मेरा साथी मेरे साथ खड़ा है, मुमताज तारड़ मेरे साथ खड़ा है। इसने नवाज शरीफ के साथ कभी बेवफाई नहीं की, नवाज शरीफ का हमेशा साथ दिया है, नवाज शरीफ के कंधे से कंधा मिला के खड़ा रहा है। मुझे इस पे बड़ा मान है और बहुत मैं इस पे एतमाद करता रहा हूं। उसने मुझे मेरे एतमाद को कभी ठेस नहीं पहुंचाई, कभी नहीं पहुंचाई। और उसके साथ साथ नासिर बुसाल से भी आपका कोई हल्का नहीं है। नासिर बुसाल साहब भी मेरे साथ खड़े हैं और मेरे साथी हैं। और ये लोटे वोटे नहीं है, इन लोटों को किसी ने वोट नहीं देना। ये लोटे खुद ही जा रहे हैं जलील होने के लिए, इनके साथ पब्लिक नहीं जा रही। वोटर नवाज शरीफ के साथ और मुस्लिम लीग नून के साथ खड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो लोटे हैं ये अकेले ही जा रहे हैं, अकेले ही। और इंशाल्लाह इस दफा लोटे फारिग हो जाएंगे ना? बोलो। ये हमारी बेटी हमीदा यहाँ पे खड़ी है,